अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द ब्लॉकोनॉमिस्ट। आज मैं ये वीडियो बनाना चाहता हूँ जो कि क्रिप्टो रिलेटेड है, लेकिन कंटेक्स्ट अब पाकिस्तान है और पाकिस्तान के जो ऐसे एक्सपीरियंस है जो इमर्जिंग कंट्रीज़ है जैसे कि इंडिया और बांग्लादेश, ये उनके लिए भी एज इट इज़ इम्पोर्टेंट है। सडनली लास्ट ट्यूसडे को जो फाइनेंस मिनिस्टर औरंगज़ेब साहब है पाकिस्तान का, उन्होंने एक बैंकिंग समिट में ऐलान किया कि एसबीपी जो है ना, या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और कमर्शियल बैंक, ये जो क्रिप्टो रेगुलेशन के हवाले से या क्रिप्टो के लिए इसको ओपन माइंड होना चाहिए। और वो जो रिस्ट्रिक्टेड रूल है जो एसबीपी ने इम्प्लीमेंट किया था कि जैसे कि क्रिप्टो करेंसी में आपने ट्रेड नहीं करना, तो ये आपको मतलब इस पे एक पॉलिसी शिफ्ट दे दिया है औरंगज़ेब साहब ने। अब अगर आप देखें तो पिछले कई सालों से हम ये कह रहे थे कि एक दिन ऐसा होगा जो आईएमएफ है या जो वर्ल्ड बैंक है वो एक दिन के आपको प्रपोज करेगा कि क्रिप्टो को रेगुलेट करे, क्योंकि उस वक्त जो यूएस या जो आईएमएफ थे उन्होंने पाकिस्तान को ये कहा था, या इन जैसे जो आईएमएफ से नीचे कंट्रीज है उनको कहा था कि क्रिप्टो करेंसी पे बैन लगाए। और ये इन्होंने क्यों कहा है, इसके कंटेक्स्ट में थोड़ा सा मैं डिटेल में आज जाना चाहता हूँ और आपको ये चीज़ एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि ये सिस्टम कैसे काम करता है। और सडनली हम जो चीज़ से हमने फ़ायदा उठाना था उससे हम नहीं उठा सके और अब वो कह रहे हैं कि आप इसको रेगुलेट करें। जो ये हाई लेवल मीटिंग हुई है इसमें जो ट्रम्प एडवाइज़र पर डिजिटल एसेट है वो आया था और साथ में उसकी टीम आई थी, और उसने जो फाइनेंस मिनिस्टर ने उस वक्त ये भी प्रपोज किया कि इसके लिए क्रिप्टो काउंसिल एडवाइजरी भी बननी चाहिए और एक नेशनल क्रिप्टो काउंसिल की भी रिकमेंडेशन दी। अब थोड़ा सा मैं क्योंकि मैं काफ़ी सारी वीडियो में हर जगह पे ये कहता था, जब भी मुझे ये लोग कहते थे कि क्रिप्टो रेगुलेटेड नहीं है, क्रिप्टो रेगुलेटेड मार्केट नहीं है, तो मैं उनको ये एक बात कहता था, क्योंकि ये जो क्रिप्टो है या जो बिटकॉइन है और या जो क्रिप्टो स्पेस है, ये चूंकि इस क्लोजली जो यूएस फाइनेंशियल सिस्टम है उसके सपोर्ट में बनाया गया था, ये उसके अगेंस्ट में नहीं था, और ये डॉलर की एक न्यू डिमांड क्रिएट करने के लिए बनाया गया था। तो जब मैं इसको इस कंटेक्स्ट में देखता था तो मुझे ये बात तो कंफर्म था कि क्योंकि ये चीज़ बनाया गया इसलिए है, लेकिन इसमें जो लोगों को ज़्यादा फ़ायदा ना हो या इमर्जिंग वर्ल्ड को ज़्यादा फ़ायदा ना हो, और अब ये डेवलपिंग स्टेज पे था, तो इसलिए यूएस की ये पॉलिसी थी कि इसको बैन किया था और इस पर सारे मुल्कों को कहा था कि ये रिस्की है, ये है और वो है, और इसमें आपने इन्वेस्ट नहीं करना या इसको रेगुलेट नहीं करना। तो जो कंट्रीज करो अहेड थे और वो उनके जहन में ये था कि कल को यूएस ने इसको रेगुलेट करना है और आज हम इसके इनोवेशन फेज से फ़ायदा उठा सकते हैं, तो उन कंट्रीज में दुबई, हांगकांग, सिंगापुर, इन्होंने तो पहले 2-3 साल पहले इनके लिए रेगुलेटेड बॉडी भी बना दी है और इसको रेगुलेट भी किया। और अभी दुबई का इसके साथ $25 बिलियन का इसका जो है ना एक पर ईयर रेवेन्यू जनरेट हो रही है इस ब्लॉकचेन स्पेस से और इसके स्टार्टअप से और इसके ट्रेडिंग और इसकी बाकी चीज़ों से। हमारे जैसे पाकिस्तान इकॉनमी जो डॉलर की स्टॉप होते हैं, जिनको डॉलर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, इनके लिए तो कोई रिस्क ही नहीं होता, उनको पहले यही इसी तरह का स्पेस से फ़ायदा उठाना चाहिए था। और हम बार बार, क्योंकि मैं प्रीमियर रिसर्च इंस्टीट्यूट में भी वहाँ से पढ़ता भी हूँ, मैंने बार बार अपने प्रोफेसर्स और अपने सबको बताया, बल्कि मेरी रिसर्च इस पे है और इसी पे मैं बार बार कहता था कि ये चीज़ स्पेस से फ़ायदा उठाना चाहिए, चूँकि हमारा अनफॉर्चुनेटली हम ऐसे मुल्क में रह रहे हैं कि हम खुद कोई माइंड अप्लाई नहीं करते, बल्कि हम दूसरे के बनी बनाई चीज़ें को पर यकीन रखते हैं। तो इस वजह से हमने इस स्पेस का जो एक प्रॉपर जो बेनिफिट्स था वो तो मिस कर दिया है। कि मैं क्यों कह रहा था, इसका कंटेक्स्ट समझाने के लिए मैं आपको ये बता दूं कि जो दुनिया का जो इकोनॉमिक सिस्टम है ना, वो हायरार्किकल है। उसमें जो फेडरल रिजर्व्स है या जो यूएस डॉलर बेस्ड सिस्टम है, ये टॉप पे है, जहाँ जो डॉलर प्रिंट करने वाले इदारे हैं वो डिक्टेट करते हैं कि हमने आगे क्या करना है। और इसके नीचे 5 सेंट्रल बैंक है जिनको डॉलर इजीली अवेलेबल होता है स्वाइप के थ्रू, क्रेडिट लाइन स्वाइप के थ्रू, और इसमें 5 सेंट्रल बैंक शामिल है। 5 सेंट्रल बैंक में से जापान, स्विट्जरलैंड, यूके और यूरोजोन और प्लस जो है ना फेडरल रिजर्व। इनको डॉलर कमाने के लिए ट्रेड की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि एक क्रेडिट स्वैप लाइन के साथ जब भी इनको ज़रूरत है तो उनके पैसे। फिर इससे नीचे जो है ना आईएमएफ है, और आईएमएफ फिर बाकी लोगों को जब डॉलर ज़रूरत होती है तो उनको देते हैं। तो आईएमएफ के नीचे, आईएमएफ में जो आईएमएफ फूलिंग है उसमें जो इमर्जिंग वर्ल्ड है वो शामिल है, वो फिर भी थोड़ा सा रिलैक्स है, लेकिन वो 5 सेंट्रल बैंक से हायरार्की के में लो में। और इसके बाद जो है ना वो लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ आती हैं जैसे कि पाकिस्तान और बाकी कंट्रीज़, क्योंकि वो टोटली कंट्रोल बाय आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक होते हैं, तो उनकी अपनी कोई स्टांस इस तरह नहीं होती, वो हमेशा वहाँ से जो है ना वो पॉलिसी लेते हैं। इस तरह था कि जब पाकिस्तान ने क्रिप्टो करेंसी पे बैन लगाया था तो वो बैन सिर्फ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और बैंक के ऊपर था। जो इंडिविजुअल थे या जो फर्म्स थे वो इस मार्केट से
فائدہ اٹھا رہے تھے اور اس میں thoroughly involved تھے. اور ایز پر لیٹسٹ اسٹیٹسٹک 21 ملین جو ہے نا وہ کرپٹو یوزر پاکستان میں ہے, اور جو کہ 700% انکریز اس سے سنس 2021 میں انکریز آیا ہے. اور اسی وجہ سے 2021 جو چین انالیسس ہے اس کے مطابق پاکستان ایڈاپشن میں 3rd نمبر پہ تھا, ویتنام اور انڈیا سے بھی زیادہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بین لگا تھا وہ صرف فائنینشیل انسٹیٹیوشن اور بینک کے اوپر لگا تھا, باقی جو لوکل اکانومی یا جو انڈیویجول تھے وہ اس پیس سے مسلسل انٹریکٹ کرتے تھے. اور یہی اسٹیٹسٹک ہم اپنے پریمیئر انسٹیٹیوٹ کو دیتے بھی تھے کہ مطلب لوگ اس کو جو ہے نا آپ اس چیز کو بین نہیں کر سکتے, آپ اس چیز کو فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو اس سے فائدہ اٹھا سکتے تھے یا جو بینکس کے تھرو آپ ٹیکس کما سکتے تھے یا اس سے جو ریمیٹنسز کے اوپر انوویشنس کے اوپر آپ پیسے کما سکتے تھے, وہ آپ نے اس صرف لاس کیا ہے. جو بینیفٹ جو اس کا رسک تھا وہ میٹیگیٹ نہیں, کیونکہ لوگ تو اس کو اڈاپٹ کر رہے تھے. کچھ ایگزامپل میں آپ کو بتا دوں, یو اے ای نے سب سے پہلے اس اسپیس کو ریگولیٹ بھی کیا اور سب سے پہلے اس اسپیس کو اڈاپٹ بھی کیا, اور ابھی یو اے ای جو ہے نا 2023 میں صرف 25 بلین اس کو جو ہے نا فائدہ ہوا. یو اے ای نے ایک ریگولیٹری باڈی بنائی ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے نام, اور 1000+ بلاک چین اسٹارٹ اپ جو ہے نا وہ اس سے جو ہے نا وہ اب تک بنے ہیں, اور اس نے بہت سارے جابس کریٹ کیے اور جی ڈی پی گروتھ میں بھی اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوا. اسی طرح ایل سیلوڈور نے یہ فرسٹ کمپنی تھی جس نے بٹ کوائن کو ایز اے اسٹریٹجک ریزرو بنایا, اور اس کی 60% پاپولیشن جو ہے نا وہ ان بینک تھی, اور وہ سارے جو ہے نا وہ بینکنگ پاپولیشن یا KYC کے تھرو اس کی فائنینشیل انکلوژن ہوئی, اور جو ریمیٹنسز کاسٹ تھا وہ 50% کم ہوا, اور 1 بلین بٹ کوائن بینک بانڈ اس نے ایشو کیا. تو آپ اس کنٹریز کو بھی جو صرف بٹ کوائن کو ایز اے لیگل ریزروز کے لیے اس نے جو لیا اس پہ. اب یہ سارے دوڑ بوڑ یہ جو ابھی ہمارے پاس ریگولیشن کیوں آ رہی ہے, کیونکہ یو ایس اس وقت ریڈی ہے, اس نے ایک کرپٹو اسٹیبل کوائن بل منظور سینٹ میں بھیج دیا ہے, اور وہ کانگریس سے آلموسٹ اپریل 2025 سے یہ جو ہے نا بل پاس ہو جائے گا, اور ایک پراپر ریگولیشن آ جائے گی. اور پھر وہ چاہے گا کہ ایک مطلب ڈالر بیس ڈیمانڈ کے لیے, کیونکہ آپ کو میں تھوڑا سا ڈالر کی کنٹیکس بتا دوں, جو انٹرنیشنل ڈالر ہے نا 1971 میں جب ڈالر گولڈ سے ڈیفیکٹ ہوا نا, تو اس نے جو ہے نا وہ ایک اوپیک کنٹریز کے ساتھ یو ایس نے کنٹریکٹ کیا کہ اب جب آپ آئل ہے وہ آپ نے ڈالر میں بیچنا ہے, کیونکہ ڈالر میں اگر آپ آئل بیچیں گے تو انٹرنیشنل ڈالر ڈیمانڈ اس کے لیے بڑھے گی. تو اس لیے ہم پیٹرو ڈالر اسپیس میں تھے, لیکن اب کچھ عرصے سے جو ہے نا وہ پیٹرولیم اور آئل گیس پہ جو ڈپینڈنسی ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے, اور ڈیجیٹل اسپیس ایمرج ہو رہا ہے. تو اب یو ایس چاہتا ہے کہ اس ڈیجیٹل اسپیس میں ہم ایک ایسے ڈالر ڈیمانڈ کریٹ کریں کہ وہ ریٹیل لیول پہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن لیول پہ بھی ہو اور ریٹیل لیول پہ بھی ہو. تو اس لیے یو ایس نے اس کے لیے اسٹیبل کوائن ریگولیشن لے کے آ رہا ہے, وہ ایک ڈیفیکٹو ڈالر ہوگا اور اس کے پیچھے یو ایس ہوگا. تو پھر آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ انٹرنیشنلی ریٹیل لیول پہ ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھے گی. اور اب ہم اس اسپیس کے لیے تیار نہیں ہیں, ہمارا اپنا مطلب اسٹیبل کوائن ابھی ہے نہیں. تو ڈیفینیٹلی اگر ہمارے کنزیومر کو 2 اسٹیبل کوائن اویلیبل ہوں گے, ایک کی ڈالر کی اور ایک لوکل کرنسی کی, تو وہ اکنامک انفلیشن کو ہیج کرنے کے لیے جو ہے نا یو ایس بیسڈ ڈالر سسٹم میں جائے گا. اب یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ چلو ابھی دیر سے آئے, وہ درست آئے دیر آئے, ابھی ہم نے کرنا کیا ہے, آگے کیا کرنا ہے. آگے میں یہ پروپوز کرتا ہوں کہ اگر لیٹ سپوز ہمیں بجائے اس کے کہ ایک ایکو سسٹم ڈیولپ کرنے کے لیے ہمیں ایمرجنسی بیس پہ بٹ کوائن کے اسٹریٹجک ریزروز کے لیے ایکٹ یا بل پاس کرنا ہوگا. اور وہ کیوں ضروری ہے, کیونکہ جو اس پورے ایکو سسٹم کا جو بیک بون ہے یا جو منیٹری اینکر ہے وہ ہے بٹ کوائن. اور بہت سارے میرے رپورٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں, اور بہت سارے جو ہے نا فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو رپورٹ دے رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ بٹ کوائن جو ہے نا بائی 2031 ملین ڈالر سے اوپر ہوگا. تو پاکستان اگر پہلے فرصت میں اس بٹ کوائن کو اپنے فائنینشیل ریزروز میں شامل کرتا ہے, تو ڈیفینیٹلی جب یہ ابھی اس کی پرائز 1 لے کے اور یہ 1 ملین ڈالر پہ جائے گا اور پھر ہم اسپیس میں جائیں گے, تو ہمارے پاس کافی کوشن ہوگا اسپینڈنگ کے لیے بھی اور ہمارے ریزروز بڑھنے کے بھی کافی کوشن ہوگا. تو میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پالیسی میکر میں سب سے پہلے بٹ کوائن کو اسٹریٹجک ریزرو, اور آپ CZ جو بائنانس کا جو CEO ہے اس کا ایک انہوں نے ٹویٹ کیا تھا کہ آپ کے پاس 2 چوائس ہے, یا تو بٹ کوائن آپ ابھی لیں گے یا پھر جب US سارا خرید لے گا تب لیں گے. اور US کے ڈفرینٹ اسٹیٹس آلموسٹ 6 اسٹیٹس نے بٹ کوائن کے اسٹریٹجک ریزرو جو ہے نا بل اس نے منظور کیا ہوا ہے, اور وہ یہ بٹ کوائن بل جو ہے نا وہ اسٹریٹجک ریزرو ہولڈ کر رہے تاکہ فیوچر میں جب اس کی ویلیو بڑھے گی تو اس سے US ڈیٹ کم ہوگا جب وہ دوسرے اکانومی کو بیچیں گے. تو پاکستان کو پہلے فرصت میں جو ہے نا یہ بٹ کوائن کو ایز اسٹریٹجک ریزروز جو ہے نا بٹ کوائن کو ہولڈ کرنا چاہیے, اور اس کے لیے پراپر ریگولیشن. اس کے بعد سیکنڈ اسٹیج
पे रेगुलेशन लेके आना चाहिए क्रिप्टो करेंसी के लिए, लेकिन इसमें जो टॉप प्रायोरिटी ये है वो स्टेबल कॉइन के ऊपर, कि पाकिस्तान का अपना स्टेबल कॉइन लॉन्च होना चाहिए ताकि वो इस स्पेस में कम्पीट करे और रेमिटेंसेस और बाकी, क्योंकि पाकिस्तान की जो कंट्री है वो ऑलमोस्ट रेमिटेंसेस बेस्ड है और इस वक्त जो रेमिटेंसेस की कास्ट है वो ऑलमोस्ट 4 to 7% है अगर आप थ्रू प्रॉपर चैनल इसको भेजेंगे। तो XRP और इसके रियल सेटलमेंट्स ऑलमोस्ट 0.1% से पी के साथ ये कर सकते हैं। तो अगर अपना स्टेबल कॉइन हम लॉन्च करते हैं और इन ब्लॉकचेन के ऊपर हम रेमिटेंसेस को इनफ्लो करते हैं तो लोगों को भी फ़ायदा होगा और इससे ऑलमोस्ट $1 बिलियन की हम जो है ना वो एनुअली एक सीड प्रॉफिट कमा सकते हैं, मतलब ट्रांजेक्शन पी में कमी कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये 2 प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए जो कौंसल जो भी बनेगा और इसके ऊपर कि 2 चीज़ों पे वो काम करे कि एक स्ट्रेटेजिक फर्स्ट पोर्शन में बिटकॉइन स्ट्रेटेजिक रिजर्व का बिल पास कर दे और दूसरे पे स्टेबल कॉइन रेगुलेशन ला के जो ह्यूज किस्म के कास्ट वेस्टर्न यूनियन और बाकी बैंकिंग करस्पॉन्डेंट बैंकिंग से जो चार्ज करते हैं उसको कम किया जा सकता है XRP और बिटकॉइन लाइटनिंग नेटवर्क के थ्रू। इस स्पेस में गवर्नमेंट को ये चाहिए कि एज अ पॉलिसी वो अपने आप को इसको फैसिलिटेट करे, इंसेंटिवाइज करे और ब्लॉकचेन फर्म्स और इंटरनेशनल जो लोग हैं ना उसको दावत दे के वो इधर कॉन्फ्रेंसेस कराए और लोगों को इसमें गाइड करे। तो ये अभी भी टाइम है, अभी भी बहुत हम मतलब इस वक्त इस पोजीशन पे हैं, लेकिन अगर हम प्रॉपरली इस चीज़ को अडॉप्ट करें और प्रॉपरली इस चीज़ को समझें तो पाकिस्तान का इसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। और साथ साथ ये सिर्फ पाकिस्तान के कंटेक्स्ट में ये वीडियो मैंने बनाई, लेकिन ये बाकी ममालिक जो बांग्लादेश है और बाकी जो इमर्जिंग वर्ल्ड है उनको भी ये मॉडल ऐसे ही सूट करता है जैसे कि पाकिस्तान के लिए, क्योंकि रेगुलेशन तो करना है, इस चीज़ को वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेबिलिटी तो आएगी। अभी आप अगर अभी भी समझ ले तो इससे आपको बेहतर फ़ायदा होगा। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें।